अस्सलाम वालेकुम। डॉन न्यूज़ में माह सयाम की खुसूसी ट्रांसमिशन रौनक रमज़ान के साथ मैं हूँ आपके साथ समिया लियाकत। आपका और हमारे साथ रोज़ाना शाम 6 से 8 बजे तक जारी रहता है और अब तक तो आपको पता चल गया होगा कि हमारा जो फर्स्ट सेगमेंट है दैट इज़ कुकिंग सेगमेंट। हम अच्छी अच्छी डिलीशियस डिशेस आप तक पहुँचाते हैं और कोशिश यही होती है कि आपके दस्तरखान को एक रोज़ाना नई अच्छी ग़िज़ाएँ से भरपूर डिश रौनक बख्शे, ना सिर्फ बच्चों की बड़ों की बल्कि सभी की फेवरेट डिशेस, चाहे वो देश से हों बदेश से हों, आप तक हम पहुंचाते रहें। 7 से 8 बजे तक आपका जो हमारा साथ होगा वो होगा मुअज़्ज़िज़ उलमाए कराम के साथ, और उससे पहले हम लेंगे अज़ानों का वक्फा। और आज का जो हमारा डिस्कशन का टॉपिक है दैट इज़ शुक्रगुजारी, कि हम रोज़े रख रहे हैं, इबादत कर रहे हैं और उन तमाम पहलुओं को जानने की कोशिश कर रहे हैं जहाँ पर थोड़ी सी धूल जो है वो जम जाती है और उसको हम क्लीन करने की कोशिश कर रहे हैं। तो शुक्रगुजारी कितनी इम्पॉर्टेंट है और हमने अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने अगर अपनी जो नेमतें हैं उनकी शुक्रगुजारी करें तो उसका अजर व मकाम कितना है, ये सब कुछ हम आपको बताएंगे और इस पर बहुत डिटेल हम डिस्कशन करेंगे। अभी वक्त हुआ है ब्रेक का, आप कहीं नहीं जाइएगा, आप देखते रहिए रौनक रमज़ान, क्योंकि इसके बाद आकर शेफ़ का इंट्रो होगा और डिश का भी। तो कीप वॉचिंग रौनक रमज़ान। वेलकम बैक। हमें ज्वाइन कर चुके हैं हमारे शेफ़ मोहम्मद बिलाल। आज की डिश कहाँ से है, इसका इंतखाब हमने किस खत्ते से किया है, ये आप जानेंगे सेगमेंट अफ्तार अराउंड द वर्ल्ड में। सबसे पहले तो हम अपने शेफ़ को कहेंगे अस्सलाम वालेकुम शेफ़ मोहम्मद बिलाल। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? आई एम गुड। आप बताइए कि आज हम क्या बनाने जा रहे हैं, क्योंकि हमारे जो ऑडियंस हैं वेट कर रहे हैं इस चीज़ का कि आप बताएं कि आज क्या स्पेशल है। अच्छा, आज हमारी बहुत इंटरेस्टिंग डिश है। हमारी जो आज डिश है उसका नाम है चिकन फेटेचीनी अल्फ्रेडो पास्ता। वाओ। दिस इज़ बेस्ड ऑन इटालियन डिश। और इसके साथ हमारे पास जो इंग्रेडिएंट है, सबसे पहले हम अपने हैंड वॉश करते हैं। जी ज़रूर। उसके बाद हम इंग्रेडिएंट पे आते हैं। जो डिटॉल है हमारे पास, हाँ, हम डिटॉल से अपना हाथ साफ़ कर रहे हैं और जैसा कि मैंने आपसे कहा कि सफाई निस्फ ईमान है, हमारे साथ भी साफ़ हो जाते हैं और ये है कि जर्म फ्री भी हो जाते हैं। और डिटॉल ने अपनी एक नई जो प्रोडक्ट है वो इंट्रोड्यूस कराई है कि उसका स्लोगन मैं आपको बता देती हूँ, ब्यूटीफुल स्किन इज़ जर्म फ्री स्किन। तो अगर आप चाहते हैं कि एक्ने नहीं हो, स्किन ख़राब नहीं हो, तो आप डिटॉल ने जो नई अपनी प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस कराई है वो यूज़ कर सकते हैं। यू कैन कीप इट इन योर किचन, इन योर वॉशरूम, और जहाँ भी आप हाथ या मुँह धोते हैं। तो अब शेफ़ अपने हाथ धो चुके हैं, हम बाकायदा आगाज़ करने जा रहे हैं अपनी आज की रेसिपी का। दिस इज़ फेटुचीनी अल्फ्रेडो पास्ता, और इटली से इस डिश का इंतखाब हमने किया है। तो इसके इंग्रेडिएंट्स जी बिल्कुल वेरी क्विकली हम बता देंगे। इसके जो हमारे पास इंग्रेडिएंट है वो है, हमारे पास 300 ग्राम चिकन है, उसके बाद 200 ग्राम फेटेचीनी पास्ता है, मिल्क है, क्रीम है, और इसके बाद चिली सॉस, सोया सॉस और ब्लैक पेपर, मस्टर्ड, पार्सली, पार्मेजान चीज़ और सॉल्ट और ऑलिव्स और मशरूम और ऑलिव्स और मशरूम्स भी हैं। बिल्कुल। तो हम इसकी मैरिनेशन को स्टार्ट करते हैं, टाइम बहुत शॉर्ट है हमारे पास। तो सॉल्ट, चिली सॉस, थोड़ा सा कैप्सिकम, ब्लैक पेपर, मस्टर्ड, दैट्स इट, एंड ऑयल। ऑयल की थोड़ी सी हम इसकी कर देंगे। इसके बाद हम इसको मिक्स करेंगे जल्दी से। शेफ़ मुझे ये बताइए कि नमक को या मसाला जात को गोश्त में रचने बसने में कितना टाइम लगता है, क्योंकि आई हैव हर्ड कि अगर आप वाइट मीट को ज़्यादा मैरिनेट करें तो बिल्कुल कीमे के जैसा ख़राब हो जाता है, आप उसको उसका पीस जो है बिल्कुल वैसा नहीं रहता। बिल्कुल ऐसा ही है कि चिकन की मैरिनेशन ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे की होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। बिल्कुल आधे घंटा 1 घंटे की होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी और चाहिए। विनेगर कितना हेल्प करता है उसको मैरिनेशन में? विनेगर उसके अंदर कम से कम समझ लें, चिकन के अंदर विनेगर ना ही डाले तो बेहतर है, क्योंकि वो ऑलरेडी टेंडर होती है। तो उसके अंदर अगर चिकन में विनेगर जाएगा तो वो और मज़ीद गोश्त को हमारा फटने का चांसेस है। ये चीज़ आप बीफ में और मटन में यूज़ कर सकते हैं, यानी रेड मीट में हो सकता है विनेगर का इस्तेमाल गलाने के लिए, लेकिन अगर आप फिश के साथ साथ हम इसके क्रीम चिकन का तो उसमें नहीं। पास्ते की। अच्छा, वक्त कम होने की वजह से हमने जो अपना पास्ता है वो उबाल लिया है। पास्ते की क्वांटिटी कितनी थी शेफ? पास्ते की क्वांटिटी हमें 200 ग्राम है, 1 पोर्शन। ओके। और अब क्या कर रहे हैं हम? आपने ऑयल डाल दिया है? बिल्कुल। ऑयल डालने के बाद हम इसको सॉस बना रहे हैं फेटेचीनी अल्फ्रेडो पास्ते का, वाइट सॉस। तो हमारा ये वाइट सॉस रेडी करते हैं हम। ऑयल गर्म करने के बाद हम क्या करने जा रहे हैं? अच्छा, हमने ऑयल डाला है सबसे पहले, उसके अंदर हमने लाइट सा गार्लिक 1 टेबल स्पून, उसके बाद हमने इसमें थोड़ा सा इसको सौते करना है। जब तक हम अपने इंग्रेडिएंट्स को डालकर ऑयल में सौते कर रहे हैं
तब तक हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद फिर हम इसी अपनी रेसिपी को आगे बढ़ाएंगे। तो आप देखते रहिए रौनक रमज़ान। वेलकम बैक। हमारे साथ मौजूद हैं शेफ़ मोहम्मद बिलाल और हम बना रहे हैं आज फैटोचीनी अल्फ्रेडो पास्ता, जिसका इंतखाब हमने इटली से किया है। तो हम देख रहे हैं कि हमने शेफ़ मोहम्मद बिलाल ने बटर या ऑयल, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं इनमें से, वो पैन में गर्म करने के बाद तमाम इंग्रेडिएंट्स डाले, सौते किया, और उसके बाद सेकंड स्टेप बता दें जो हमारे व्यूअर्स ने मिस किया है। अच्छा, सबसे ये मेन चीज़ हमारी ये सॉस ही है। इसके अंदर हमने क्या करना है, सबसे पहले मैंने आपके सामने इसमें बटर ऐड किया था, उसके बाद गार्लिक ऐड किया। गार्लिक ऐड करने के बाद हमने इसके अंदर मिल्क और क्रीम ऐड की। मिल्क और क्रीम ऐड करने के बाद इसके अंदर हमने वेजिटेबल्स ऐड करी जो हमारे पास थी, मशरूम्स, ऑलिव्स और बेल पेपर। तो बेल पेपर हमने ऐड कर दिया। उसके बाद हमने इसको और सौते किया थोड़ा। जैसे ही अपना सॉस हमारी बॉइल्ड होना शुरू हुई, हमने इसमें चेडर चीज़ स्लाइस डाले, और हमने इसमें आप मोज़रेला चीज़ भी डाल सकते हैं, चेडर जो आपके पास अवेलेबल हो, ज़रूरी नहीं है आप वो डाल लें। और उसके बाद जब इसको थोड़ा आपने पकाने के बाद इसकी स्ट्रक्चर ये होना चाहिए, इतना थिक होना चाहिए। जो व्यूअर्स हैं वो देख सकते हैं इंग्रेडिएंट कार्ड जो है इस वक्त स्क्रीन पर चल रहा है, चाहें तो नोट भी कर सकते हैं, और अगर कोई आपसे स्टेप या कोई इंग्रेडिएंट मिस हो जाए तो हमारे तमाम सोशल नेटवर्क पर ये रेसिपी पड़ी होगी, आप देख भी सकते हैं। अब हम अल्फ्रेडो पास्ता उसमें ऐड कर रहे हैं। अच्छा मोहम्मद बिलाल, आप हमें ये बताइएगा कि ये जो पास्ता है अगर ओवर कुक हो जाए तो क्या ख़राब होने के चांसेस होते हैं डिश के, और इससे बचने के लिए हमें इस पास्ता को कितनी देर तक बॉईल करना है? अच्छा, ये जो सबसे मेन क्वेश्चन है, ये जो होता है हमारे साथ अमूमन कि हम पास्ता हमारा ख़राब हो जाता है और अंदर वो टूट जाता है बिल्कुल। तो इसके लिए हमें क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा इसके कुकिंग टाइमिंग है 5 से 6 मिनट है, बॉइलिंग आफ्टर बॉइलिंग दी वाटर। और उसके बाद आपने इसको जब हो जाए तो इसको हम कहते हैं अपनी ज़बान में अलांते, जिसको हम चावल को एक कनी बोलते हैं। इसकी आपने कनी रखनी है, इसको अलांते रखना है, और उसको आधा आपने सॉस के अंदर पकाना है ताकि ये आपका टूटे ना। यानी जिस तरह चावलों में थोड़ी सी कनी रखी जाती है, इसमें अलांते रखना है आपने इटालियन वर्ड में। थोड़ा सा इसमें बहुत मार्जिन ऐसा होना चाहिए कि हल्का सा कच्चा अगर रहे, और जब आप इसको सर्व करेंगे तो क्रीम बहुत गर्म होती है, उसी की गर्माहट से, हिद्दत से ये जो थोड़ा बहुत नर्म इसमें होना होता है वो हो जाता है। हम देख रहे हैं कि शेफ़ मोहम्मद बिलाल इस तमाम पास्ता को डिश में निकाल चुके हैं। हमारा ये रेडी है। इसके साथ हमारी बहुत आसान सी रेसिपी है। अगर आपके पास तमाम इंग्रेडिएंट्स हों तो तकरीबन इसको 8 मिनट में हम रेडी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपका जो अल्फ्रेडो पास्ता है वो प्री बॉइल्ड होना चाहिए। अब ये आप देखें, इसको ग्रिल पे पकाने का मकसद ये था, इसको ग्रिल पे पकाने का मकसद ये था कि इसके अंदर मार्किंग है, खूबसूरती है, जिसकी वजह से हम जब इसके ऊपर इसको टॉप करेंगे तो आपको ये दिखाता हूँ मैं। अच्छा शेफ बिलाल, टाइम कम होने की वजह से हमारे अपने व्यूअर्स को हमने ये रेसिपी दिखानी थी, आपने मैरिनेशन का टाइम कम दिया है इस चिकन को। ऐसा तो नहीं होगा कि आप इसके जो तमाम जो चीज़ें हैं, जो इसके लवाजमात या इंग्रेडिएंट्स थे, वो इसका टेस्ट इसमें ना आ रहा हो, ऐसा तो नहीं होगा? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है कि मैंने बताया आपको जैसे कि चिकन को हम फ़ौरन भी मैरिनेट करके पका सकते हैं। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा अगर आपके बहुत है तो आप 15 से 20 मिनट इसको मैरिनेट करें, आपकी चिकन इंशाल्लाह टेंडर और जूसी और प्रॉपर मैरिनेट हो जाएगी वो। ओके, और मुझे ये बताइए एक बार फिर हमारे देखने वालों को बता दें कि इसमें हमने चीज़ कौन कौन का इस्तेमाल किया? मेरा ख्याल है हमने 2 से 3 किस्म के चीज़ इस्तेमाल किए हैं। बिल्कुल, इसके अंदर हमने पार्मेजान चीज़ ऑन टॉप इस्तेमाल करेंगे, और इसके अलावा हम इसके अंदर चेडर चीज़ और मोज़रेला चीज़। और ऑरिगेनो आपने ऐड कर दिया? नहीं, ऑरिगेनो मैं अभी थोड़ी देर में इसमें ऐड करूँगा। तो मेरा ख्याल है कीजिए, हमारे पास टाइम है कम, 1 मिनट तकरीबन हमारे पास है, वो हम अपने नाज़रीन को दिखा देंगे कि ऑरिगेनो, पार्मेजान, ऑलिव्स और मशरूम की गार्निशिंग कैसे करनी है। तो बस ये डिस्प्ले करने का टाइम है जी बिल्कुल इंशाल्लाह। तो ये इसकी गार्निश होगी पास्ले। बिल्कुल, ये समझ लें इस पास्ते की बेस बिल्कुल वो है। और ये है बेल पेपर, और एंड्स में हम इसमें ऐड करेंगे, और ये हैं ऑलिव्स और पार्मेजान अगर ऐड कर देंगे तो लास्ट व्यू दिखा के अपने नाज़रीन को हम निकलेंगे। मोहम्मद बिलाल हमारे साथ मौजूद थे और इन्होंने हमें फैटोचीनी इटालियन अल्फ्रेडो पास्ता बनाना सिखाया। शेफ़ मोहम्मद बिलाल, आपका बहुत ज़्यादा शुक्रिया। होटल की बीच लग्जरी और आवारी होटल की बहुत अच्छी और हाई डिमांड डिशेस हम आपको आप तक पहुँचा रहे हैं। तो इस सेगमेंट से फिलवक्त इतना ही, हम एक ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद जब आपकी खिदमत में हाजिर होंगे तो अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे अपने मुअज़्ज़िज़ उलमा किराम के साथ। एंड डोंट फॉरगेट कि आज का टॉपिक है शुक्रगुजारी। तो देखते रहिए रौनक रमज़ान।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आई होप कि आप सब ने अफ्तार भी कर लिया होगा, दुआएं भी मांगी होंगी और अल्लाह सुब्हाना व तआला की जो तमाम नेमतें आपके दस्तरख्वान पर थीं उसकी शुक्रगुजारी भी की होगी। कितना अच्छा लगता है ना कि हम एक ख़ास वक्त के लिए ख़ुद को उन तमाम नेमतों से जो हमारे लिए हलाल हैं, हम खा सकते हैं, पानी पी सकते हैं, अपनी पसंद का खाना खा सकते हैं, लेकिन हमने ख़ुद को रोका होता है और रोज़ा जो है वो ख़ुद को रोकने का ही नाम है। तो जब हम खाते हैं टेस्ट कितना ज़्यादा आता है, दिल को सुकून कितना मिलता है, प्यास लगी होती है पानी पी के कितना अच्छा लगता है। तो क्या हम अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र करते हैं? आज का हमारा टॉपिक शुक्रगुजारी ही है। तो मैं कुरान करीम की सूरह इब्राहीम की आयत आपके सामने रखना चाहूँगी। अल्लाह ही तो है जिसने आसमानों और ज़मीन को पैदा किया और आसमान से बारिश बरसाई, फिर उससे तुम्हारे खाने के लिए फल पैदा किए और कश्तियों को तुम्हारे ताबे किया ताकि दरिया में उसके हुक्म से चलें, और नहरों को तुम्हारे ज़ेर कर दिया और सूरज और चांद को तुम्हारे काम लगा दिया कि दोनों एक कानून के मुताबिक चल रहे हैं, और रात और दिन को तुम्हारी खातिर काम में लगा दिया, और जो कुछ तुमने मांगा हर चीज़ से तुम्हें नवाजा, और अगर अल्लाह की नेमतें गिनना चाहो तो गिन नहीं सकोगे। यकीनन इंसान बड़ा ही जालिम और नाशुक्रा है। नाशुक्रें तो हम हैं। कैसे? कभी आपने सोचा कि ये जो सुबह हमें नसीब हुई है, हम सुबह उठ के अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र अदा करें। अगली सांस हम ले रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि हमने कभी इसकी दुआ भी की होगी कि अल्लाह पाक आपका शुक्र है कि आपने मुझे ये सांस दी। इसकी कदर उन लोगों से पूछें जो अस्पताल में वेंटिलेटर पर हैं, जो बीमार हैं। मुझे शायद इस चीज़ का कभी एहसास ना होता कि नई सुख क्या होती है। इसका वाक़या मैं थोड़ा सा आपको बता देती हूँ कि जब कोविड का टाइम था, हम सबको टेस्ट कराना था। तो एक टेस्ट होता है ब्लड से टेस्ट करना है, जैसे शुगर टेस्ट होता है। उसमें मेरा, मेरी कुछ कोलीग्स का, मेरे कुछ फ्रेंड्स का, सभी का आया कि पॉजिटिव है। अब वो एंटीबॉडीज़ शो करता है। वी वर इन स्ट्रेस, हम बहुत परेशान थे, और मैं चूँकि आई वॉज लिविंग अलॉन विदाउट माई फैमिली, तो आई वॉज थिंकिंग कि इफ़ आई विल डाई, अगर मैं मर जाऊँ तो मेरी डेड बॉडी कैसे भी घर पहुँचाई जाएगी, मेरे माँ बाप पर क्या गुजरेगी। तो ये सारे थॉट्स आते हैं, शैतान आपको परेशान करता है। अब वो सारी रात बड़ी मुश्किल से गुजरी, मैं सो ही नहीं पाई। मेरा ख्याल है फजर के करीब मेरी आंख लगी, एंड उसके बाद 11 बजे मुझे मेरी कोलीग जो इस वक्त मेरे साथ भी हैं, शो भी करवा रही हैं, रबिया, उनका मैसेज आया कि आप अपनी रिपोर्ट चेक करें कोविड की। मैं बहुत डरते हुए दुरूद पाक पढ़ के, आयतुल कुर्सी पढ़ के, आई ओपन दैट एंड इट वाज नेगेटिव। आई वाज सो हैप्पी। मतलब वो जो मुझे स्ट्रेस था, जो मैं सो नहीं सकी, ज़िंदगी में पहली बार मुझे दिन की रोशनी अच्छी लगी, मुझे परिंदों के चहचहाने की आवाज़ अच्छी लगी, शोर, अपने आप को आई वाज सीइंग इन द मिरर एंड आई वाज वेरी हैप्पी कि समिया आप हेल्दी हैं, आप ठीक हैं। ज़िंदगी में पहली बार मुझे कदर हुई कि मैंने आज जो सुबह देखी है ना, इससे पहले इतनी खूबसूरत सुबह मुझे कभी लगी नहीं होगी। अच्छा, सबसे पहले तो ये अल्लाह सुब्हाना व तआला की इनायत है, उसका लुत्फ़ व करम है कि अल्लाह ने हमें पैदा किया, हम उसके बंदे हैं, उसकी बंदगी करते हैं, मुसलमान हैं। आप सबसे पहले तो अपने आप को समझे कि यू आर अ ब्लेसिंग। कैसे? कि अल्लाह ने आपको पैदा किया, मुसलमान पैदा किया, आपके कान, आपकी आंखें, आपका नाक, आपकी ज़ुबान, आवाज़, एवरीथिंग यू आर हैविंग विद योर सेल्फ। आपका ब्रेन, आप सो भी रहे हों तो उसको पता है क्या करना है। आपकी धड़कन, दिल धड़क रहा है, आपके जो जिस्म के तमाम अज़ा हैं बहुत अच्छे से काम कर रहे हैं, सर्कुलेशन हो रही है, और बालों से बारीक वेन्स हैं आपके ब्रेन की जो चलती हैं। तो कभी सोचिएगा अकेले बैठ के, यकीन करें दिल को घुटन सी होती है कि क्या हमने अल्लाह सुब्हाना व तआला की इन तमाम नेमतों का कभी शुक्र किया है। और ये जो बहुत सेकेंडरी और उसके बाद की चीज़ें हैं कि हम खाते हैं, पीते हैं, हम सवार होते हैं, फ़ोन यूज़ करते हैं, वी आर हैविंग एवरीथिंग, लेकिन क्या उन तमाम ब्लेसिंग से हम शुक्रगुजारी करते हैं? तो इसी पहलू को हम जानने की कोशिश करेंगे। एक ब्रेक के बाद हमें हमारे मुअज़्ज़िज़ उलमाए कराम मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहबा ज्वाइन करेंगी। तो शुक्रगुजारी कितनी इंपॉर्टेंट है, इसकी अहमियत क्या है, और अल्लाह सुब्हाना व तआला के हाँ शुक्रगुजारी का क्या मुकाम है, ये हम जानेंगे एक ब्रेक के बाद। कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहिए रौनक रमज़ान। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज हमारा मौज़ूअ गुफ्तगू है शुक्रगुजारी। इस पर हम बात करेंगे, और यकीनन आप लोगों ने जो अफ्तार किया है उसमें तमाम नेमतें आपने इंजॉय भी की होंगी, और साथ ही साथ अल्लाह सुब्हाना व तआला का शुक्र भी किया होगा। सूरह वाक़िया में है, कुरान करीम की सूरह वाक़िया में है, क्या तुमने कभी गौर किया है कि जो तुम पानी पीते हो, क्या तुमने उसे बादल से बरसाया है या उसके बरसाने वाले हम हैं? अगर हम चाहें तो उसे सख्त कड़वा बना दें,
پھر تم شکر ادا کیوں نہیں کرتے؟ یعنی اللہ پاک یہاں پہ وارن کر رہے ہیں کہ جو بلیسنگز میں نے آپ کو دی ہوئی ہیں، الحمدللہ وی آر فار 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 بلیس کہ ہم اتنی جدید ٹیکنالوجی کے زمانے میں رہ رہے ہیں جہاں پہ ایک بٹن دبائیں تو پانی آ جاتا ہے، اور کھارا پانی الگ ہے، فلٹر والا الگ ہے، میٹھا الگ ہے۔ یہ اس زمانے کی بات ہو رہی ہے جب لوگ مشکوزوں میں پانی جمع کیا کرتے تھے، اور ابھی اگر ہم اپنے سندھ کے علاقے تھر کی بات کریں تو وہاں پہ اگر خشک سالی آ جائے تو پانی کہاں سے آئے؟ تو ان تمام نعمتوں کی شکر گزاری کتنی امپورٹنٹ ہے، اور ان نعمتوں کی قدر ہمیں کیوں نہیں ہوتی، اس پر ہم بات کریں گے۔ ہمارے اسٹوڈیوز میں موجود ہے ہمارے معزز علماء کرام مفتی نور رحمانی صاحب اور ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ۔ پہلا سوال مفتی صاحب آپ سے، شکر کی سب سے پہلے تو آپ بتائیں تعریف کیا ہے، اس کے آداب کیا ہیں، اور اس کے فضائل قرآن کریم میں کیا ہیں؟ کتنا امپورٹنٹ ہے اللہ پاک کی تمام نعمتوں کی شکر گزاری کرنا؟ نحمد و نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید لئن شکرتم لأزیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید۔ وقال اللہ تعالی مقام آخر فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون۔ صدق اللہ العظیم وصدق رسولہ النبی الکریم الامین الرؤوف الرحیم۔ تمام تعریفیں اللہ سبحانہ و تعالی کے لیے، اور درود و سلام اللہ کے رسول ہم سب کے آقا حضور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ قرآن مجید کی 2 آیات پڑھی۔ پہلی آیت فاذکرونی اذکرکم، تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا، اور میری نعمتوں کا شکر ادا کرو، میری نعمتوں کا کفران نعمت نہ کرو۔ دوسری آیت لئن شکرتم، اگر تم شکر ادا کرو گے، لازیدنکم، میں اپنی نعمتیں بڑھاتا چلا جاؤں گا، وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ، اور انکار کرو گے تو میرا عذاب شدید تر ہے۔ میری بہن نے بڑا اچھا سوال کیا کہ شکر کہتے کسے ہیں، اور پھر میں اگلا سوال آپ سے بھی کروں گا کہ اس کی اقسام کتنی، یہ میں نے لکھا ہوا ہے، جاننا ہے مجھے کتنی ٹائپس کا ہے۔ شکر یہ ہے کہ جو نعمتیں آپ کو دی ہیں آپ اس کی نعمتوں کا اعتراف کریں اور اس کے احسان مند رہیں۔ جو اللہ سبحانہ اچھا کیا نعمتیں دی ہیں؟ بولنے کے لیے زبان دی، آپ نے مانگی نہیں۔ دیکھنے کے لیے آپ کو آنکھ دی ہے، آپ نے مانگی نہیں ہے۔ اب ناظرین آپ توجہ رکھیں، جو نابینا ہوتے ہیں پیدائشی، ان کی اور میری آنکھیں بظاہر ایک جیسی ہوتی ہیں، مگر اللہ نے مجھے دیکھنے کے لیے نور عطا فرمایا، روشنائی دی۔ بہرے جو ہوتے ہیں میرے اور آپ دو کان ایک جیسے ہوتے ہیں، مگر اللہ نے ان کو سننے کی طاقت نہیں دی۔ جو گونگے ہوتے ہیں اللہ نے ان کو بولنے کی طاقت نہیں دی، اور جن کو اللہ نے شعور کی دولت سے نہیں نوازا ہوتا وہ 6 فٹ کے ہوتے ہیں، لمبے چوڑے ہوتے ہیں، مگر 25 سال کا بھی نوجوان ہوتا ہے تو اس کا بوڑھا باپ اس کو لے کے چل رہا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب شعور بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ چاروں طرف دیکھیں تو نعمتیں ہی نعمتیں، 3 قسم کی نعمتیں ہیں۔ سب سے پہلے شکر باللسان، شکر بالقلب، شکر بالجوارح، یعنی اپنی زبان سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ شکر بالقلب، دل سے اعتراف کرنا۔ شکر بالجوارح، اپنے جسم سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا۔ اس کا سب سے عملی بہترین تفسیر نماز ہے۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ہمیشہ شکر کرنے والی زبان عطا فرمائے۔ میں یہی اس میں کنفیوژن تھی کہ ہم ادراک تو کر لیتے ہیں، زبان سے تھینکس کہہ سکتے ہیں، دل میں آپ محسوس کرتے ہیں کہ اللہ تیرا شکر ہے، یہ نعمت میرے پاس ہے، لیکن وہ جو تھا نا بدنی شکر ادا کرنا یا عملی طور پر، تو آئی واز کنفیوز اباؤٹ اٹ، اور آپ نے بہت اچھے سے وضاحت کر دی۔ اگر نماز پڑھیں، سجدہ ریز ہوں تو اللہ بہت خوش ہوں گے۔ آپ یہی سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ ہمیں نعمتوں کا شکر ادا کرنا کتنا امپورٹنٹ ہے، اور اس کا ادراک ہمیں بہت سی چند ایک نعمتیں ہیں جس کا ہمیں ادراک ہے، اور ایسی ہزاروں لاکھوں ہیں جو غیبی نعمتیں ہیں جس کا ہمیں ادراک ہی نہیں ہے، تو کتنا اہم ہے اللہ پاک کی شکر گزاری کرنا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ سب سے پہلے میں آپ کو اور آپ کی پوری ٹیم کو اور آپ کے توسط سے تمام عالم اسلام کو مبارکباد پیش کرنا چاہتی ہوں۔ ہم نے 7واں روزہ مکمل کر لیا اور 7ویں روزے کی افطاری بھی کر لی الحمدللہ۔ اور آپ کا سوال بہت اہم ہے، اس لیے کہ آپ نے شکر گزاری کے موضوع کو زیر گفتگو لے کر آئی ہیں۔ تو یقیناً بہت ساری اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ایسی ہیں کہ جن نعمتوں کو ہم ادراک ہی نہیں رکھتے ہیں۔ مثلاً اگر انسان صرف اپنے آپ کو دیکھ لے، اپنی 2 آنکھوں کو دیکھ لے، اپنے کانوں کو دیکھ لے، اپنی زبان کو دیکھ لے، اپنے جسم کو دیکھ لے، آپ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہی بہت بڑی بلیسنگ ہے۔ ہر چیز اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ نعمت ہے اور جس کا ہمیں احساس ہی نہیں ہوتا ہے۔ اور سب سے پہلے جب احساس کی بات ہوتی ہے، اگر خدا نخواستہ کسی کے گردے فیل ہو جائیں اور وہ ڈائلیسس پہ چلا جاتا ہے، اس کی کتنی مہنگے ڈائلیسس ہوتے ہیں، کسی نہ خدا نخواستہ کسی کے آگے چلے جائیں، تب یہ احساس ہوتا ہے کہ پروردگار عالم نے ہمیں یہ نعمتیں ایسے ہی دے رکھی تھیں اور ہم کو احساس تک نہیں تھا۔ تو رب العالمین کا ہر لحظہ اور ہر آن شکر ادا کرتے رہنا چاہیے۔
اس لیے کہ جب ہم پروردگار عالم کا شکر ادا کرتے ہیں تو رب العالمین بھی ہم سے راضی ہوتا ہے۔ صحت بہت بڑی نعمت ہے، اور جیسا کہ آپ نے ڈائلسس کا ذکر کیا، مجھے اچھے سے یاد ہے ہمارے کولیگ تھے جہاں فانی سے کوچ کر گئی ہیں، ان کی بیٹی تھی آپا، 8 سال کی بچی، اور ان کے کڈنیز ٹھیک سے کام نہیں کرتے، وہ آئے روز ان کو لے کے ہاسپٹلس میں بھاگ رہے ہوتے تھے۔ بچی کے یورینیشن میں اس قدر پرابلم ہوتی تھی کہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر یہ ادا کرتی ہوں کہ ایسی بہت سی بلیسنگز ہیں ہمارے جسم ہی میں۔ ہم نے کبھی سوچا نہیں کہ ہمارا نظام انہضام کتنا اچھا چلتا ہے، ہمارا دل کتنا اچھا دھڑکتا ہے، یا ایوری ہمارا جو باڈی کا پارٹ ہے اس کا ایک خاص فنکشن ہے۔ کبھی آپ نے دعا نہیں کی ہوگی کہ اللہ پاک دل دھڑکتا رہے، خون کی روانی پورے جسم میں میں تو دوڑتی رہے۔ کہتی ہوں سمیہ صرف یہ پلکیں جھپکنا، اٹھنا اور گرنا، اگر یہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے، کتنے ہی ہمارے دنیا میں ایسے افراد ہیں کہ جو اپنی مرضی سے آنکھوں کی پلکیں تک نہیں جھپک سکتے، انہوں نے باقاعدہ لوگوں کو رکھا ہوا ہے کہ جو بہت دولت ہے ان کے پاس، لیکن اس کے باوجود وہ تمام دولت بیکار ہے، اس لیے کہ ان کی زندگی دوسروں کی ممنون احسان ہے۔ مفتی نور رحمانی صاحب، مصیبت میں تو انسان یاد کر ہی لیتا ہے اللہ کو کہ اللہ پاک مجھے یہ مشکل آسان کر دو، میں بہت تکلیف میں ہوں، اس کو ہٹا دو، لیکن جیسے ہی ہماری مشکل دور ہوئی ہم تو بھول ہی جاتے ہیں کہ ہم نے اللہ کا ذکر کرنا ہے، شکر کرنا ہے۔ تو شکر گزاری ہر حال میں کتنی اہم ہے اور اس کی فضیلت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں، مصیبت میں صبر آ جاتا ہے، لیکن خوشحالی ہو اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا بڑا فضل اور کرم ہے، اس وقت شکر کس طرح ادا کریں، یہ ذہن میں رکھیے گا۔ اگر ایک شخص کی ہیبٹ اینڈ ہیبیٹیٹس ہو، عادت ہو، اتوار ہو کہ ہر حال میں شکر ادا کرنا، مثال کے طور پر یہ کس طرح ہوتا ہے کہ جیسے آپ کا بچہ ہے، آپ اس کو فیڈر دے رہے ہیں، تو جیسے ہی وہ فیڈر پیے آپ اس کے سامنے بولیں شکر الحمدللہ، آپ اس کو کھانا کھلائیں شکر الحمدللہ، اس کو پانی پلائیں شکر الحمدللہ، تو بچے کے دماغ میں ہمیشہ جو بات بیٹھ جائے گی کہ مجھے کوئی بھی نعمت کا حصول ہوگا مجھے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے، تو مرتے دم تک یہ عادت اس کی ہمیشہ رہے گی۔ یاد رکھیے کہ ناظرین، جو لوگ اچھی حالت میں، خوشحالی کی حالت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا استغفار کر رہے ہوتے ہیں، دعا کر رہے ہوتے ہیں، دراصل یہ شکر کی کیفیت ہے۔ جب مشکلات یا تکلیف آتی ہیں تو ان کی زبان پہ آلریڈی دعا چل رہی ہوتی ہے، وہ فرشتے اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں، پروردگار جب اچھا حال تھا جب بھی شکر ادا کرتا تھا، آج مصیبت کے وقت میں یہ شکر ادا کر رہے ہیں۔ یاد رکھیے گا، ایک اللہ کے ولی تھے، ان پہ اللہ کی نعمتیں بہت تھیں، تو انہوں نے کہا پروردگار تیرا اتنا فضل ہے، تیرا اتنا کرم ہے، میرا حساب بڑا سخت ہوگا، مجھے اور نعمتیں نہ آتا، میری اوقات سے زیادہ ہیں، مگر نعمتیں بڑھتی چلے جا رہی ہیں، بڑھتی چلے جا رہی ہیں۔ تو ایک دن خواب میں اللہ کی طرف سے بشارت آئی کہ بندے خدا تو اتنا زیادہ میرا شکر ادا کرتا ہے، تو جتنا شکر ادا کرتا رہے گا میں اپنی نعمتیں بڑھاتا چلا جاؤں گا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے رزق میں برکتیں ہوں، آپ کے گھر میں برکتیں ہوں، آپ کے بچے باادب ہوں، آپ اللہ کی بارگاہ میں شکر ادا کرتے رہیں، اللہ تعالیٰ آپ کے سارے معاملات کو حل فرماتا رہے گا۔ آپا، ناشکرے لوگ جو شکر نہیں کرتے اور فور گرانٹڈ لیتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ہر نعمت کو، قرآن کریم میں ناشکرے لوگوں کو کس قسم کی وعید دی گئی ہے اور کتنا ایمفسائز کیا گیا ہے شکر گزاری کا؟ دیکھیں، ناشکراپن ایک طرح کی انسان کی صفت ہوتی ہے، کوالٹی ہوا کرتی ہے جو کہ کسی بھی انسان کے اندر ہوا کرتی ہے، اور میرا یہ خیال ہے کہ جو انسانوں کا شکر ادا نہیں کر سکتا وہ خالق انسان کا بھی شکریہ ادا نہیں کر سکتا۔ لہٰذا ہم کو یہ چاہیے کہ ہم کو اٹھتے بیٹھتے چلتے پھرتے شکریہ ادا کرنے کی عادت ہونی چاہیے۔ ہمارے ارد گرد بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو ہمارے ساتھ حسن سلوک کر دیتے ہیں، اور کسی نے ہمیں پانی پلا دیا، کسی نے کوئی نیکی کر دی، کسی نے کوئی نیکی کر دی، تو ایک لفظ ہوتا ہے شکریہ، یا اس کو انگلش میں کہتے ہیں تھینک یو ہوتا ہے۔ اگر ہمیں وہ کہنے کی عادت ہوگی تو ہم اپنے سامنے والے کا دل خوش کر سکیں گے، اور یعنی سامنے والے کو یہ احساس نہ ہو کہ میں نے جو کچھ بھی کیا بغیر کسی صلے کے کیا، یعنی ادراک ہی نہیں ہے، ایکنالجمنٹ نہیں ہے کسی کے کہ آپ نے کسی کو کوئی اہم کام کسی کے لیے کیا۔ تو ہم کو شکریہ ادا کرنا اس لیے چاہیے تاکہ ہم سامنے والے کا دل خوش کر سکیں، اور اس کے علاوہ جو انسان کا شکریہ ادا نہیں کر سکتا وہ خالق انسان کا بھی شکریہ ادا نہیں کر سکتا۔ قرآن کریم ہے کہ اے آل داؤد تم شکریہ میں نیک کام کیا کرو اور میرے بندوں میں شکر گزار بہت ہی کم ہیں۔ یعنی قرآن کریم میں کہا ہے کہ بے شک انسان بڑا ناشکرا ہے، وہ اس وجہ سے کیونکہ ہم نے جو چیز اپنی آنکھوں سے دیکھی، جو چیز ہمیں نظر آ رہی ہے، جو ہم نعمتیں ہم انجوائے کر رہے ہیں، کھا رہے ہیں، وہ تو ہمیں پتہ ہیں، لیکن ہمیں یہ نہیں پتا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں کس برائی سے محفوظ رکھا۔ وین آئی ایم کمنگ ٹو مائی آفس، تو آتے وقت
हो सकता है अल्लाह पाक ने मुझे एक्सीडेंट से बचाया हो सकता है नागहानी आफत से बचाया हो। ये तमाम चीज़ें हैं जो हमें आंखों से नज़र तो नहीं आती, लेकिन हैं अल्लाह सुब्हाना व तआला की ब्लेसिंग्स ही। तो जैसा कि कुरान करीम में हुक्म है कि हमें हर वक्त अल्लाह सुब्हाना व तआला की तस्बीह बयान करते रहना चाहिए, शुक्रगुजारी करते रहना चाहिए। तो इसकी फजीलत पर हम मज़ीद भी रोशनी डालेंगे। अभी लेंगे एक ब्रेक, अब कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहिए रौनक रमज़ान। जी, हम बात करें शुक्रगुजारी पे और उन तमाम नेमतों की जो हमारे नॉलेज में हैं, जिनको हम एक्नॉलेज करते हैं। और बहुत सी नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में हमने कभी नहीं सोचा और उनका इदराक हमें अभी भी नहीं है। शायद आज कुछ हम गुफ्तगू करें तो कुछ पहलू हमारे जहनों में नक्श हों और हम समझ पाएँ कि अच्छा ये भी एक चीज़ ब्लेसिंग थी, इसका तो मैंने कभी शायद शुक्र भी नहीं अदा किया। हमारे मुअज़्ज़िज़ उलमा कराम मुफ्ती नूर रहमानी साहब और डॉक्टर सरवत अस्करी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मुफ्ती नूर रहमानी साहब, आपने जो अपने सबसे पहले मेरे सवाल का जवाब दिया, उसने कहा कि एक बाप अपने जवां बेटे को जो पैरालाइज्ड है, उसे समझ बूझ नहीं है, उसको लेके जा रहा है, उसके पास जो नहीं है वो उन तमाम लोगों के लिए नेमत है जिनके पास है, तो इसकी थोड़ी वजाहत कीजिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ऐसा ये कि मैं जब दारुल इफ्तार के अंदर बैठता हूँ तो बहुत सारे लोग मेरे पास आते हैं, कालिम दीन होने के हिस्से आते हैं कि आप हमें कुरान के हवाले से बताएं कि हमारे बच्चे किस तरह ठीक हो जाएं। तो वो तकरीबन 6 फुट का नौजवान था मेरे पास, बड़ा लंबा चौड़ा खूबसूरत। उसके वालिद साहब उसको पकड़ के लेके आ रहे थे, तो मैंने देखा दरवाजे की तरफ, मुझे लगा शायद कोई मसला होगा, लेकिन जब वो करीब आया तो वो कभी छत दिख रहा, कभी दीवार दिख रहा। तो उसके वालिद साहब ने कहा कि मुफ्ती साहब कुरान की कोई भी आयत सूरत बताएं कि मेरा बेटा दूसरों की तरह हो जाए। ओह माय गॉड। इसी तरह एक बच्ची को, यानी कि 5-6 साल की बच्ची होगी और उसके सुनहरे बाल, नीली आँखें, अब अंदाज़ा कीजिए। जैसी बच्ची आई तो मैं डेस्क में बैठा हुआ था, मैंने कहा अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं बेटा आप? तो बच्ची मुझे देख के मुस्कुराई। उसके वालिद साहब आके बैठे और बाकायदा उन्होंने लग गया कहने लगे मुफ्ती साहब मेरी फ़लाँ मॉल के अंदर मेरी कई दुकानें और बड़ा कारोबार है, मैं आपको एक दुकान भी बेचने को तैयार हूँ, कुछ बता दें, वजीफ़ा दे दें, तावीज़ दे दें, दुआ दे दें, कुछ भी कर दें। ये बच्ची एक मरतबा मुझे बाबा कह दें, माशाअल्लाह। मुझे एक मरतबा मुझे बाबा कह के कह लें, मेरी ज़िंदगी की ख्वाहिश है, एक औलाद है मेरी। और ये कितनी तकलीफ की बात है। आप अंदाज़ा कीजिए, वो कह रहे हैं मेरी एक औलाद है, मुझे सिर्फ एक शौक़ है, तो मुझे एक मरतबा बाबा कह दें। मैं अब ये मेरे पास वो अल्फाज नहीं है कि जिस तरह वो रो रहा था मेरे सामने। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है। मेरे पास एक परसों एक नौजवान बच्चा आया, तकरीबन 18-19 साल का होगा, अल्लाह ने उसको, एक बहुत साहिब सरवत फैमिली से बिलोंग करता है, तो उसके सर पे बाल नहीं है। अब अंदाज़ा कीजिए, नाज़रीन आप भी अंदाज़ा कीजिएगा। तो वो मेरे पास आया तो मैंने कहा आप परेशान क्यों बेटे? तो उसने अपना कैब उतारा तो बिल्कुल गंजा था वो। कहने का मैं अभी इसमें बाल लगवाऊंगा मुफ्ती साहब, तकरीबन 12.5 लाख रुपए के, आप दुआ करें कि वो बाल उसमें उग जाएं और मैं सेहतियाब हो जाऊँ। यानी छोटी छोटी सी चीज़ें, ये नेमतें हैं, ये आँख, ये ज़बान, ये कान, ये शऊर, ये तमाम चीज़ें नेमतें। नाज़रीन एक छोटी सी बात और आपको बता दूँ, मेरे एक दोस्त हैं, उनके अभी बहनोई का इंतकाल हुआ, आप तवज्जो रखिएगा। वो आदमी 36 साल उसकी उम्र, 36 ईयर ओल्ड, 36 साल जवान, गुर्दे फेल हो चुके हैं, बिस्तर पर लेटा है, अपनी वालदा का हाथ पकड़ के कह रहा है अम्मी मैं ज़िंदगी भर अल्लाह से दुआ करता रहा कारोबार के लिए, अम्मी मैं दुआ में अपनी सेहत को मांगना भूल गया, आज कारोबार भी है, तमाम चीज़ें, सेहत नहीं है, और इसी हालत में उसका इंतकाल हो गया। अल्लाह हम सबको अपनी पनाह में रखे। आपा, जब हम अल्लाह पाक की तमाम नेमतें इंजॉय करते हैं, खाना खा रहे हैं, पानी पी रहे हैं, और जब हम ये करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन हम कहते हैं या एक्नॉलेज करते हैं कि येस आई एम ईटिंग दिस, मुझे अच्छा लग रहा है, मुझे सुकून मिल रहा है, तो इसकी कितनी कदर व मंजिलत है और कितना हमें सवाब मिलता है अगर हम एक बार भी अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो। देखिए, परवरदिगार आलम को खुलूस दिल के साथ पुकारना, खुलूस दिल के साथ याद रखना और रब्बुल आलमीन की तमाम तर सिफ़ात को तसव्वुर करना, मसलन ये कि वो रब्बुल आलमीन खालिक है, वो रब्बुल आलमीन माबूद है, वो पाक परवरदिगार आलम राज़िक़ है, तो और वो रब्बुल आलमीन जो हमको अता करता है, बेहिसाब अता करता है, और वो 70 माओं से ज़्यादा मेहरबान है। तो हम जब रब्बुल आलमीन की अता करदा नेमतों का शुक्रिया अदा करते हैं तो परवरदिगार आलम को ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। बल्कि कहा गया कि अगर कोई सिद्क़े दिल से एक मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कह दे तो रब्बुल आलमीन हो सकता है कि उसकी उम्र भर की गुनाहों का कफ़ारा हो जाए। तो ये परवरदिगार आलम ही समझ सकता है और कि वो उसने अपने बंदों को कितना देगा और कितना अता करेगा। तो जब हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं तो शुक्र अदा करना परवरदिगार आलम का बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अच्छा मुफ्ती साहब, आप मुझे ये बताइए कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो अल्लाह की किसी भी नेमत का शुक्र नहीं करते और मुअज़्ज़ल्ला
وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے میرا, میں ایسے ہی آیا تھا ایسے ہی جاؤں گا. مطلب ایکنالجمنٹ کسی بھی چیز کی نہیں ہے, نہ مالک کی, نہ خالق کی, نہ رازق کی. تو ناشکرے لوگ, ان کی کمپنی ایمان والوں پر کتنا اثر رکھتی ہے, اور ناشکرے لوگ ہیں ہی کیوں, مطلب سب کچھ انجوائے کر رہے ہیں تمام نعمتیں, لیکن وہ ایکنالج نہیں کرتے اس چیز کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بڑا اچھا سوال ہے بہن آپ کا. اس سوال میں کئی سوال پہلو ہیں, کئی پہلو ہیں جو میں شاید اپنی زبان سے ادا بھی نہیں کر بہت سکتی. اچھا ہے آپ کا. دیکھیں سب سے پہلی بات تو یہ ہوتی ہے کہ کسی بھی نعمت کا شکر ادا کرنا دراصل اللہ کی طرف سے کرم نوازی ہوتی ہے. تو جو نعمتوں کا شکر ادا کر رہے ہوتے ہیں اس کا مطلب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ان پر فضل کیا ہے, ان پر کرم ہے. یہاں ایک سوال بہن نے یہ کیا کہ جو لوگ ناشکرے ہوتے ہیں اور وہ تنقید کی نگاہ سے دیکھتے ہیں, ایک یاد رکھیے گا کبھی کبھی نفسیاتی بیماریاں بھی ہوتی ہیں اور کچھ لوگ وہ نفسیاتی خلل بھی ہوتے ہیں. ایک تو یہ ہے, اور دوسرے وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جو کہتے ہیں ہر چیز میں نے اپنی محنت سے اور اپنے عقل سے اور اپنے بلبوتے پہ کیا ہے. ناظرین آپ یاد رکھیے گا آپ کچھ بھی نہیں ہیں, کیونکہ اگر جس کو یہ وہم ہو جائے کہ میں اہم ہوں, یہی سب سے بڑا وہم ہے, اس میں آنا آتی ہے اور پھر انسان فنا ہو جاتا ہے. آپ کچھ بھی نہیں ہیں, یقین مانے میں نے ایسے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جن کو اپنی طاقت پر, اپنے پیسے پر بڑا غرور تھا, اور میں نے یہ بھی دیکھا کہ ایسا فالج ان کے ہاتھ پہ گرا کہ پیسہ بھی موجود ہے, ان کا ہاتھ بھی موجود ہے, لیکن اللہ نے ان سے لکھنے کی اور دستخط کرنے کی طاقت کو اٹھا لیا. گیدرنگ اچھی رکھیں, اللہ والوں کے ساتھ بیٹھیں, علماء کی صحبت میں بیٹھیں, تو انشاءاللہ آپ کی زبان سے شکوہ ختم ہو جائے گا اور آپ کی زبان سے شکر ادا ہونے کی اللہ آپ کو توفیق عطا فرمائے. آمین. شکر گزاری کے آداب کیا کیا ہیں, اور جو ہم صلاۃ الشکر ادا کرتے ہیں, شکرانے کے نوافل, ان کی ادائیگی کتنی اہم ہے, اور کیا کوئی خصوصی دعائیں بھی ہیں جو ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کریں, اور جو نعمتیں ہمیں ہیں وہ ہم تک ہی رہیں. چھن جانے کا خوف بھی انسان کو اللہ کے کتنا قریب کرتا ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے اپنے معزز علماء کرام سے. تو آپ دیکھتے رہیے رونق رمضان. ویلکم بیک. آج کا ہمارا ٹاپک ہے شکر گزاری. قرآن کریم کی سورت لقمان کی عقائد کی سماعتوں کی نظر کروں گی. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں ہے, اور جو شکر کرے, انسان کے ذکر ہو رہا ہے یہاں پہ, اور جو شکر کرے تو وہ اپنے لیے ہی شکر کرتا ہے. یعنی اگر میں اللہ کا شکر ادا کروں گی تو اس کا فائدہ محض میری ذات کو ہوگا, اور جو ناشکری کرے تو بے شک اللہ تعالیٰ غنی اور تعریف کا مستحق ہے. یعنی میری شکر گزاری میں اگر کرتی ہوں تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوش ہوں گے اور اس کا اجر مجھے ملے گا. اینڈ لیٹ سپوز اف آئی ایم ناٹ ڈوئنگ دیٹ, تو اللہ پاک بہت بے نیاز ہے. میری امی کہا کرتی تھی نا, مجھے اس کی ٹرانسلیشن بالکل سمجھ نہیں آتی تھی کہ اللہ بڑا بے نیاز ہے سمیہ, تو مجھے ہوتا تھا کہ اس کا مطلب مجھے سمجھ آ جائے. یعنی اللہ کو کوئی پرواہ نہیں کسی چیز کی, وہ ہمیشہ سے ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ ہی رہنے والا ہے. ہمارے ساتھ ہمارے معزز علماء کرام مفتی نور رحمانی صاحب اور ڈاکٹر ثروت عسکری صاحبہ موجود ہیں. ڈاکٹر ثروت آپا, میں آپ سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ اگر ہم نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے تو کیا شکر گزاری اس فارم میں بھی ہو سکتی ہے, جیسا کہ ہم نے زبان سے کہنا ہے, دل سے کہنا ہے, پھر عملی طور پہ بھی کرنا ہے, اور اس کے لیے انہوں نے بہت ہمیں اچھے طریقے سے سمجھایا کہ نماز از دا بیسٹ فارم آف شکر گزاری. کیا ہم صدقہ و خیرات بھی کر سکتے ہیں شکر گزاری کے طور پر؟ بالکل بالکل. آپ کو اللہ تعالیٰ نے جتنی نعمتیں عطا کی ہیں آپ اس میں دوسروں کو شریک بنائیے, تبھی شکر گزاری کا حق ادا ہوگا. یعنی آپ کو زبان سے بھی شکر ادا کرنا ہے, دل سے بھی شکر ادا کرنا ہے, اور عملی طور پر بھی شکر ادا کرنا ہے. آپ کو خدا نے علم دیا ہے, آپ اس علم کو پھیلائیے. آپ کو خدا نے کوئی صفت دی ہے, آپ اس صفت کو آگے بڑھائیے. اگر آپ کو خدا نے رزق دیا ہے تو آپ اس رزق کو آگے سے آگے بڑھائیے, تو تبھی شکر گزاری کا حق ادا ہوگا. اور جب ہم شکر گزاری کی بات کرتے ہیں تو روایت یہ کہتی ہے کہ ایک میاں بیوی تھے, اور انہوں نے خواب میں شوہر نے دیکھا کہ اس کی آدھی زندگی خوشی میں گزرے گی, اور آدھی زندگی پریشانی میں گزرے گی, نعمتوں میں گزرے گی اور آدھی زندگی پریشانی میں گزرے گی. اسے صبح کو اٹھ کر اپنے بیگم سے مشورہ کیا, بیوی سے, کہ ہم کو کیا کرنا چاہیے, پہلے کون سا لینا چاہیے, پریشانی والا وقت لینا چاہیے, یہ خوشیوں کا نعمتوں والا وقت لینا چاہیے. تو اس کی بیگم نے اسے مشورہ دیا, کہا کہ ہم کو پہلے خوشیوں کا, نعمتوں کا وقت لینا چاہیے. تو اس نے پہلے خوشیوں کا, نعمتوں کا وقت لے لیا. اب جیسے ہی کوئی خوشی ملتی وہ لوگ شکر گزاری کے طور پر دوسروں کو اس نعمت میں شریک کرتے, اس کو زیادہ زیادہ بانٹتے, اس کو زیادہ زیادہ لوگوں کو دیتے. رب العالمین کو ان کی یہ ادا اتنی پسند آئی کہ پروردگار عالم نے ان کی پریشانیوں کا وقت بھی تبدیل کر دیا. سبحان اللہ. تو جب ہم اس طرح سے رب العالمین کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے ہیں تو پروردگار عالم بھی ہم سے راضی ہوتا ہے.
हज़रत आयशा सदीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ये फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त इस कद्र क़याम किया करते थे। क़याम यानी नमाज की अदायगी बहुत ज़्यादा किया करते थे कि उनके दोनों जो पैर मुबारक हैं वो सूज जाया करते थे, एड़ियाँ जैसे फट सी जाती हैं, ऐसा हो जाता था। तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि या रसूल अल्लाह, आप ऐसा क्यों करते हैं जबकि अल्लाह ताला ने आपके सबब आपके अगलों को और आपके पिछलों के गुनाह मुआफ़ कर दिए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि आप मुझे ये पसंद नहीं है कि शुक्रगुजारी कर जाऊं। यानी उनकी जो वाइफ हैं वो ये कह रही थी कि जब आप जानते हैं कि आप रहमतुल लिल आलमीन हैं, आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं और आप ये जानते हैं कि जन्नत में आला मकाम सबसे आपको मकाम महमूद पर फाइज किया गया है, तो आप फिर भी ये कर रहे हैं, यानी आप रिलैक्स ही नहीं करते। तो उन्होंने कहा कि अगर मुझे इतना नवाजा गया है तो मैं क्यों शुक्रगुजारी ना करूं। हमारे साथ मुफ्ती नूर रहमान साहब मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे। मुफ्ती नूर रहमान साहब, सलातुल शुक्र का यानी शुक्राने के नवाफिल की फ़जीलत में आपसे जानना चाहूँगी, क्योंकि सजदा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुक्र के तौर पर या कोई खुशखबरी मिलती थी तो ये किया था, तो हम कैसे कर सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये जो नवाफिल होते हैं इसकी बाकायदा कोई अलग से कोई तरकीब तो नहीं होती। जिस तरह आप नवाफिल आम नमाज़ पढ़ते हैं उसी तरह पढ़ेंगे, बस इसमें आप नियत करेंगे सजदे शुक्र के सलातो शुक्र के हवाले से। जहन में रखिएगा कि आप अपने अफ़ाल से, अपने किरदार से जितना अल्लाह की मखलूक को नवाजते चले जाएंगे, अल्लाह आपसे उतना राज़ी होता है। जी, यहाँ एक गलती ये भी होती है कि हम अपनी ज़ात में ही समझ रहे होते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें नेमत अता फरमाई है सिर्फ़ हमारे लिए। याद रखिएगा, वो पानी जो एक जगह जमा रहे वो जौहर बन जाता है, जी, आगे निकले नदी बन जाता है, और सबको बांटने वाला जाए तो फिर वो दरिया बन जाता है। अगर आपकी नेमतें सिर्फ आपके पास रहेंगी तो ख़राब हो जाएगी, क्योंकि पड़े पड़े पानी में बदबू आ जाती है। एग्जैक्टली, बिल्कुल। जब वो आगे चलता है तो फिर उसमें मिठास भी आती है और उसमें रौनकें भी आती हैं, क्योंकि लोग मुस्तफ़ीद हो रहे होते हैं। मुस्तफ़ीज़ होना। तो जो नेमतें अल्लाह ताला ने आपको अता की हैं, आप उतना बढ़ाते चले जाएंगे। अब मैं आपको मिसाल देता हूँ। मूसा कलीमुल्लाह जा रहे हैं, एक शख्स सामने से आया, कहने का मूसा आप अल्लाह के नबी हैं, रिस्क बड़ा तंग है, मेरा बहुत तंग है, बहुत तंगी, एक दुआ करें कि अल्लाह एक मरतबा सारा रिस्क मुझे अता कर दे। जी, कहा ठीक, दुआ की, अल्लाह ताला ने उनको रिस्क अता फरमा दिया सारा एक साथ। कई साल बाद गुजरे तो देखा कि देगें चल रही हैं, लंगर चल रहे हैं, बहुत ज़्यादा खुशहाली है। आए, कहने के बंदे खुदा क्या मामला है? कहा आप अपने रब से पूछिए कि अल्लाह ने कैसे अता किया। जब गए कोहे तूर पे, कहा परवरदिगार एक ही मरतबा तूने सर अता किया, आज मैं देखा वहाँ देगे चल रही हैं। कहा है मूसा, जो हमने उसको दिया था उसने हमारे नाम पे मखलूक में बांट दिया। ये बांटना हमें इतना पसंद आया कि हमने उसके नाम अमाल में जब तक जिंदा है वो रिस्क जो एक दिन दिया था वो उसके लिए हमेशा के लिए कर दिया। तो आप अपनी नेमतें जो अल्लाह ने आपको दी हैं वो आप अता करते चलाएं, मखलूक को अल्लाह नेमतें बढ़ाता चले जाएगा। और हमेशा नमाज शुक्र, सलातो शुक्र अदा करते रहें। और सबसे बेहतरीन टाइम ये इफ्तार के बाद का है और सहरी का टाइम है। आप नमाज शुक्र अदा करें, अल्लाह ताला आपकी तमाम नेमतों को बढ़ाएगा और मुश्किलात को दूर फरमाएगा। हम इसी पर मज़ीद भी बात करेंगे, लेकिन अभी हम एक ब्रेक लेंगे, तो आप कहीं नहीं जाइएगा, देखते रहें रौनक रमज़ान। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। आज का हमारा टॉपिक है शुक्रगुजारी, और हम बहुत अहम गुफ्तो शनीद कर रहे हैं और अल्लाह सुब्हाना व तआला की रज़ा किस तरह हासिल कर सकते हैं इस पर हम बात कर रहे हैं। हज़रत सुहेब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की इस शान पर खुशी करनी चाहिए कि उसके हर हाल में खैर है, यानी अल्लाह सुब्हाना व तआला उसको जिस भी हाल में रखें उसमें उसके लिए कोई भलाई होगी। और ये मकाम सिवाय उसको, यानी मोमिन के अलावा ये मकाम किसी को हासिल नहीं है। इससे पहले जितनी उम्मतें थीं उनमें ये नहीं था, लेकिन चूंकि हम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं तो हमें ये मकाम हासिल है कि हम खुशी में हों, गमी में हों, तकलीफ़ में हों, आजमाइश में हों, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उस हर हाल में हमारे लिए खैर रखी है। और फिर हदीस में ये है कि अगर वो नेमतों के मिलने पर शुक्र करे तो उसको अजर मिलता है, और अगर वो मुसीबत आने पर सब्र करे तब भी उसको अजर मिलता है। तो इसी से जुड़ा सवाल मैं डॉक्टर सरवत अस्करी साहबा के सामने रखूँगी। आप एक तो नेमतों के ज़वाल के बारे में हमें बताइएगा कि इंसान जब नाशुक्री करता है तो नेमतों का आहिस्ता आहिस्ता ज़वाल आना शुरू हो जाता है। यानी पहले तो बहुत लैंड क्रूज़र्स, तमाम नेमतों की फरावानी, औलाद बहुत ज़्यादा, लेकिन अगर शुक्रगुजारी होती तो होगी, अगर कोई नाशुक्री करेगा तो नेमतें छिन जाएंगी। और इसके अलावा जब आपके पास कोई नेमत है तो शुक्र के साथ साथ सब्र कितना इम्पॉर्टेंट है।
اچھا، سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر کسی کے پاس بہت زیادہ نعمتیں ہیں تو وہ اس کو اللہ کی جانب سے نعمتیں نہ سمجھے، ہو سکتا ہے وہ اللہ کی جانب سے آزمائش بھی ہو. ایگزیکٹلی. اور دوسری بات یہ کہ چھن جانے کا مطلب یہ نہیں کہ اس نے ناشکری کی ہے یا اللہ اس سے ناراض ہے، اس لیے کہ بہت ساری مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ جو نعمتیں واپس لی جاتی ہیں در حقیقت وہ اللہ کی جانب سے آزمائش ہوتی ہے، امتحان ہوتا ہے. اور حضرت ایوب علیہ السلام کا قصہ قرآن مجید میں موجود ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام کے پاس اولاد بھی تھی، آپ کے پاس مویشی جانور بھی بہت سارے تھے، صحت بھی عطا فرمائی تھی، اور پاک پروردگار عالم نے وہ سب چیزیں ایک ایک کر کے لینی شروع کر دیں. اب جب ایک ایک کر کے لینی شروع کر دی تو حضرت ایوب علیہ السلام کے اوپر بہت مشکل وقت آ گیا، کیونکہ آپ کی اولاد بھی جا چکی تھی، آپ کی مال دولت، آپ کے مویشی جانور بھی چھن چکے تھے، مگر حضرت ایوب علیہ السلام کی زبان پہ شکر پروردگار عالم رہا. تو یہ شکر رب العالمین صرف نعمتوں میں شکر ضروری نہیں ہے، بلکہ مصائب اور آلام میں، ابتلا اور مصائب میں بھی شکر گزاری بہت زیادہ ضروری ہے. تو ہم کو شکر ادا کرتے رہنا چاہیے، پاک پروردگار عالم ہمارے اس شکر سے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے. مفتی صاحب، اسی سے جڑا سوال میں آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گی کہ صبر کے ساتھ شکر کے ساتھ ساتھ صبر کا، اور صبر کے ساتھ ساتھ شکر کا بہت اکٹھا بھی تذکرہ آیا ہے بہت سی جگہوں پر. تو مثال کے طور پر کوئی نعمت چھن گئی ہے، کوئی صدمہ ہے، خدا نخواستہ کوئی اپنا پیارا اس جہان فانی سے کوچ کر چکا ہے، تو اس میں صبر اور صبر کے ساتھ شکر کتنا امپورٹنٹ ہے؟ اور یہ بھی میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ یہاں پر ہمیں یہ بھی وضاحت کر دیجئے کہ صبر کا زیادہ اعلیٰ مقام ہے اللہ کے ہاں یا شکر گزاری کا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں بہت اچھی مثال ہے. اور میں قطع کلامی کی معذرت، اسی میں یہ پہلو بھی رکھنا چاہوں گی کہ اگر اس صدمے کو، تکلیف کو آزمائش سمجھ کر اللہ کا شکر گزاری کی جائے تو کتنی اہمیت ہے اس کی؟ دیکھیں ایک بات یاد رکھیے گا، کسی بھی حالت کے اندر آپ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جتنا قریب ہوتے جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، اور آپ جتنا اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں، وہ خوشحالی کی کیفیت ہو یا آزمائشی کیفیت ہو، آپ کو یہ دیکھنا ہو کہ مجھ پر آزمائش اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے یا مجھ پر میرے گناہوں کے سبب عذاب ہے. آپ یہ دیکھیے گا کہ آپ اللہ سے قریب ہوتے جا رہے ہیں یا اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں. اگر آپ اللہ سے دور ہوتے جا رہے ہیں تو پھر آپ توبہ استغفار کیجیے. صبر اور شکر کے حوالے سے میری بہن نے بات کی. میدان کربلا کے اندر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے جناب علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جناب علی اصغر شہید ہوتے ہیں، تو وہاں پہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ اللہ کی بارگاہ میں کہتے ہیں اے پروردگار تو حسین سے راضی ہے نا. تو یہاں معاملہ صبر کا بھی اور شکر کا بھی ہے. یہ ایک چھوٹا سا ایک واقعہ ہے کہ ایک عورت کے 3 بچے حادثات میں ختم ہو جاتے ہیں. چھوٹا بچہ، اس سے بڑا بچہ، اس سے بڑا بچہ ہے، 2 بچے آپس میں کھیل رہے ہوتے ہیں، چھری ہاتھ میں آ جاتی ہے، وہ ایک دوسرے کو مارتے ہیں اور دونوں بچے ختم ہو جاتے ہیں. ماں وہاں جاتی ہے، وہاں جب جاتی ہے تو دونوں بچوں کی لاشیں پڑی ہیں. چھوٹا بچہ جو اس کی گود میں تھا وہاں تندور کے اندر وہ چھوڑ کر آئی تھی، وہ بچہ وہاں گر کے ختم ہو جاتا ہے. وہ عورت خانہ کعبہ میں جاتی ہے تو صرف ایک سوال کر رہی ہوتی ہے، پروردگار میں تجھ سے راضی ہوں، تو مجھ سے راضی ہے نا. سبحان اللہ. تو وہاں پہ ایک عالم دین پوچھتے ہیں کہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو، کہ تم یہ کہہ رہے ہو کہ اے اللہ میں تجھ سے راضی ہوں، تو مجھ سے راضی ہے نا. یہ جملہ کیسا ہے؟ کہا میں اپنے 3 بچوں کی لاشیں دفنا کے آ رہی ہوں اور میں اپنے رب سے کہتی ہوں کہ تو نے مجھے آزمایا، پروردگار میں راضی ہوں، تو مجھ سے راضی ہے نا. تو آپ ہر حالت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں راضی رہیں. ایک چھوٹی سی نصیحت کرتا جا رہا ہوں. میرے جتنے میرے بھائی اور میری بہنیں یہ پروگرام دیکھ رہی ہیں، میں آپ کو ایک حدیث پڑھا رہا ہوں، یاد رکھیے گا. یہ پڑھتے رہیں گے، مجھے امید ہے اللہ تعالیٰ آپ کو ہر زوال نعمت سے محفوظ رکھے گا. کبھی کبھی میموری لیس ہو جاتی ہے، کبھی کبھی دیکھنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے، کبھی بولنے کی طاقت ختم ہو جاتی ہے، آپ کسی اچھی وجاہت پر ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتی ہے. وہ چھوٹی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتک. بس چھوٹی سی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من زوال نعمتی. پڑھتے رہیں، میرا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہر زوال نعمت سے محفوظ رکھے گا. اللہ پاک ہمیں نعمتوں کے زوال سے محفوظ رکھے گا اگر ہم شکر گزاری کرتے رہیں گے. کچھ میں آپ کی سماعتوں کے نظر کرنا چاہوں گی کہ سورہ بقرہ میں ہے اللہ کا شکر کرو، اور اگر تم صرف اسی کی عبادت کرتے رہو، اور پھر یہ بھی ہے کہ میرا شکر کرو اور میری ناشکری مت کرو. چھوٹی چھوٹی جگہوں پر ہمیں بارہا یہ کہا گیا ہے کہ میری شکر گزاری کرو، نافرمانی نہیں کرنا. شکر گزاری کرتے رہو گے تو مزید عطا کروں گا، اور اگر خدا نخواستہ نافرمانی ہوئی تو اللہ پاک عذاب بھی دے گا، نعمتیں چھین بھی لے گا، اور ایسی آزمائش میں ڈالے گا کہ انسان یقیناً بہت تکلیف سے گزرے گا. تو آج کی ہماری گفتگو شنید کا ٹاپک اور ہمارا خصوصی طور پر وقت ختم ہوا. انشاءاللہ ایک نئی ٹاپک کے ساتھ اپنے معزز علماء کرام کے ساتھ کل انشاءاللہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تو آپ دیکھتے رہیے ڈان نیوز.